वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से राबता तौहीन रिसालत से मुताल्लिक उनके बयान का खैर मकदम किया। ट्विटर पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने लिखा, आज़ादी इज़हार राय किसी की गुस्ताखी का बहाना नहीं हो सकता। व्लादिमीर पुतिन पहले मगरबी रहनुमा हैं जिन्होंने मुसलमानों के जज्बात का एहसास किया। दोनों सरबराह मुमलिकत के दरमियान दो तरफा तिजारत के फ़रोग़ और दीगर बाहमी ताउन पर भी तबादला ख्याल हुआ। एक दूसरे को अपने ममालिक के दौरे की दावत भी दी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रियासत मदीना के रहनुमा उसूल वज़ा किए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसूल वज़ा करके तमाम तहज़ीमों की बुनियाद रखी। पाकिस्तान में आज हमें अपनी सलाहियतों का इदराक करना है। बतौर कौम रियासत इन उसूलों पर अमल करने के लिए भरपूर कोशिश करना है। वज़ीर-ए-आज़म ने ट्वीट में अपना आर्टिकल भी शेयर किया। वज़ीर-ए-आज़म ने आर्टिकल में कहा कि हमारी 25 साला तारीख इस कल्चर की असी रही है जिसमें ताकतवर और मकार सियासतदान और माफिया इसके आदी हो गए हैं कि वो कानून से बालातर रहकर इस करप्ट सिस्टम की मदद से हासिल करता अपनी सहूलियात और मुराद को महफूज बना सकें। अपनी मुराद का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए उन्होंने रियासती इदारों को भी करप्ट बनाया, बिलखुसूस उनको जिनका काम ही ये था कि कानून के एहतराम और हाकमियत की हिफाजत करें। ऐसे अफराद और माफिया इस निज़ाम से खून चूसने वाली वो जोके हैं जो इस मुल्क के साथ मुखलिस नहीं। पाकिस्तान की हकीकी क़ुव्वत, वसाइल और सलाहियतों को बरूए कार लाने के लिए उनको शिकस्त देना नागुज़ीर है। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि इमरान खान का मजमून सबूत है, उनके घर जाने का वक्त शुरू हो गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मजमून पर रद्द-ए-अमल में उनका कहना था कि जिसके कौल व फ़ेल में तज़ाद हो वो रियासत मदीना पर दर्स दे रहा है। मरी में अमवात, महंगाई से अवाम मर जाएं और लेक्चर रियासत मदीना के। इमरान खान फॉरेन फंडिंग के शिकंजे में आने पर हक़ाइक़ छुपा रहे हैं। और इसी पर रद्द-ए-अमल सामने आया मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल का, जिन्होंने कहा कि बीबी ये आपकी समझ, सोच और फ़िक्री औकात से ऊपर की बात है। कहाँ आप 2-2 टके के चोर, कहाँ रियासत मदीना पर फ़िक्री दानिश्वरी की बातें। अलबत्ता चोरी के बाद मस्जिदों में छुपना आपसे बेहतर कौन जानता है। जिस तरह शरीफ ख़ानदान चोरी करके मुशर्रफ और सऊदी डील पर मक्का और जद्दा में जा छुपे थे। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी कहते हैं, हुकूमत सियासी जमातों से बातचीत करना चाहती है। हम चाहते हैं इंतखाबी इस्लाहात, अदालत और एहतसाब के निज़ाम में इस्लाहात आएँ। ये अपोजिशन के बगैर मुमकिन नहीं, लेकिन नून लीग और पीपल्स पार्टी की करप्ट क़यादत अपने मुकद्दमात में रिलीफ के अलावा किसी और मौजू पर गुफ्तगू नहीं करना चाहती। अगर नून लीग शरीफ फैमिली से खुद को अलहदा करती है तो ये एक मुस्बत पेशरफ्त होगी। सियासी जमातों को अखलाकी और माली करप्शन का शिकार क़यादत को बदलने की ज़रूरत है। नवाज शरीफ हर मुश्किल वक्त में कारकुनों को तनहा छोड़कर लंदन पनाहगीर हो जाते हैं। ऐसे लीडर की इज्जत नहीं रहती। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल कहते हैं, नून लीग से नून निकालें तो अच्छा है। अब नून और शीन के बगैर ही चलना होगा। जिन्हें सिर्फ चोरी की दौलत से प्यार हो, जो अपने वर्कर्स को छोड़कर मुल्क से फरार हो जाए, वो लीडर नहीं हो सकते। उन्हें वापस आकर जेल ही जाना होगा। वफाकी वज़ीर तवानाई हम्माद अज़हर कहते हैं, एक तरफ तो ये खुशाइंद बात है कि नून लीग में 4 अरकान ऐसे भी हैं जो अपने आप को शरीफ ख़ानदान से ज़्यादा अहल और क़यादत करने का हकदार समझने की जुर्रत रखते हैं। अलबत्ता इस अज़्म का इजहार उनको बंद कमरों में नहीं बल्कि खुलेआम करना चाहिए। सारी उम्र क्या डरते ही गुजार देंगे? पाकिस्तान और बरतानिया में मुजरिमान वापसी के मुआहदे पर वजारत दाखिला में इजलास हुआ। वफाकी काबीना की तश्कील खुसूसी वजारती कमेटी में मुआहदे से मुताल्लिक अहम फैसले किए गए। फैसला किया गया, बरतानिया के साथ मुजरिमान वापसी के मुआहदे को बेहतरीन अवामी मफाद में दस्तखत किए जाएंगे। मुआहदे को काबीना में ले जाने से पहले बरतानिया से मजीद मुशावरत की जाएगी। पाकिस्तान बरतानिया सज़ा याफ्ता मुजरिमान को एक दूसरे के ममालिक वापस भेज सकेंगे। मुआहदे से सिर्फ ऐसे शहरियों की वापसी मुमकिन होगी जो अदालतों में सज़ा याफ्ता हैं। बरतानिया से मुशावरत के बाद मुआहदे को काबीना से हतमी मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। लाहौर के एहतसाब अदालत में नवाज शरीफ की जायदाद नीलामी से मुताल्लिक केस की समाअत। अदालत ने हुक्म इम्तना की दरख्वास्त पर नैब से 4 फरवरी तक जवाब तलब कर लिया।
یوسف عباس اور دیگر نے درخواست میں موقف اختیار کیا کہ جائیداد کی وراثت منتقل ہو گئی ہے، عدالت فیصلے پر نظر ثانی کرے۔ شمیم زرعی فارم اور جائیدادیں کرایہ داروں کے پاس ہیں، نیلامی سے کرایہ داروں کے حقوق متاثر ہوں گے۔ نواز شریف ملک واپس آ گئے تو جائیداد نیلامی کا عمل چیلنج ہو جائے گا، بہتر ہے نیلامی کچھ عرصے کے لیے روک دی جائے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد حقان عباسی کہتے ہیں حکومت نے معیشت کی کنجی اسٹیٹ بینک کے حوالے کر دی ہے، جو کسی کے تابع نہیں ہوگا۔ IMF اور دیگر اداروں کو بتا رہے ہیں ہماری حکومت آئی تو سب سے پہلے اس قانون کو ختم کریں گے۔ اندر مہنگائی کتنی ہوگی، اس کے کیا اثرات ہوں گے، یہ معاملہ حکومت سے نکل کر اب اسٹیٹ بینک کے پاس چلا گیا ہے۔ یعنی اگر حکومت عوام کو کوئی ریلیف دینا چاہے، اسٹیٹ بینک اس کو روک سکتا ہے۔ اس ایکٹ میں نہ گورنر کو نکالنے کا کوئی طریقہ ہے، نہ ڈپٹی گورنر کو نکالنے کا طریقہ ہے، نہ ہی ان 8 بورڈ کے اراکین کو نکالنے کا طریقہ ہے۔ یہ جو ATM مشینیں ہیں، یہ کل پاکستان کے اسٹیٹ بینک کے بورڈ پر بیٹھی ہوں گی۔ یہ ایک سیاسی بورڈ بن جائے گا، اور جب آپ معیشت دوسروں کے حوالے کرتے ہیں، آپ اپنی نیشنل سیکیورٹی بھی دوسروں کے حوالے کر دیتے ہیں۔ میں IMF کو بھی دوسرے اداروں کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم پاکستان کے معاملات کا سودا نہیں ہونے دیں گے۔ جب بھی حکومت آئے گی، پہلا کام ہوگا کہ آرڈیننس کے ذریعے اس بل کو ریورس کیا جائے۔ اسلام آباد کے مزید 5 تعلیمی ادارے بند کرنے کا فیصلہ۔ DHO اسلام آباد نے ڈپٹی کمشنر کو مراسلہ لکھ دیا۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ ماڈل کالج فار گرلز شکریال، ماڈل کالج فار گرلز F74، ماڈل کالج فار گرلز F62، ماڈل کالج فار بوائز G104، ماڈل کالج فار گرلز G612 میں کورونا کیس رپورٹ ہوئے ہیں۔ وفاقی انتظامیہ متاثرہ تعلیمی ادارے تاحکم ثانی بند کرے۔ ملک بھر میں کرونا کے بڑھتے وار، NCOC کا SOPs پر سختی سے عمل درآمد کرانے کا فیصلہ۔ شرح 10% سے زائد ہونے پر شہروں میں نئی پابندیاں عائد کی جائیں گی۔ صوبوں کو تعلیمی اداروں میں ویکسینیشن تیز کرنے کی ہدایت کر دی۔ تعلیمی اداروں کو بند نہیں کیا جائے گا۔ NCOC میں بین الصوبائی وزرائے تعلیم اجلاس کا فیصلہ۔ اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا بچوں کا پہلے ہی بہت نقصان ہو چکا، اس لیے اجلاس میں اسکول بند کرنے کی بجائے ویکسینیشن بڑھانے پر بات ہوئی۔ 12 سال سے زیادہ عمر کے بچے ویکسینیشن کے بغیر اب اسکول نہیں آ سکتے۔ سب چیزیں بند ہو جائیں تو پھر اسکولوں کے پاس جانا چاہیے۔ اتنا ہمارے بچوں کا نقصان پچھلے 2 سال میں ہو چکا ہے، وہ ریکور کرتے کرتے ہمیں کچھ سال لگ جائیں گے۔ سب کچھ بند نہ ہو جائے تب تک میرے خیال سے اسکولوں پہ نہیں آنا چاہیے۔ COC کی میٹنگ آج ہوئی ہے، میرے خیال سے بات بھی نہیں ہو رہی تھی اسکول بند کرنے کی۔ جو آپشن دی گئی ہے وہ یہ ہے کہ 12 سے نیچے جو بچے جو ویکسینیٹڈ نہیں ہیں ان کلاسز کو سٹیگر کر دیا جائے 50% والی پہ، اور باقیوں کو جو 100% بچے ویکسینیٹڈ ہیں وہ 100% کلاسیں اسی طرح چلیں۔ سوشل ایکٹیویٹی پہ میرے خیال سے زیادہ فوکس کرنا پڑے گا۔ ماسک کے بغیر بچوں کا اسکول میں آنا الاؤڈ نہیں ہے۔ کراچی میں کرونا کیسز میں کمی آنے لگی ہے۔ گزشتہ روز کے 39.39% کی نسبت 24 گھنٹے میں کراچی میں کرونا کیسز کی مثبت شرح 30% سے زائد رہی۔ لاہور میں کرونا کیسز کی شرح 13%، اسلام آباد میں 11% کے قریب رہی۔ حیدرآباد میں 10.5% سے زیادہ ریکارڈ کی گئی۔ راولپنڈی میں تقریباً 9% اور پشاور میں کرونا کے پھیلاؤ کی شرح 7.5% رہی۔ NCOC کے مطابق ملک بھر میں کرونا کے مثبت کیسز کی شرح 8.5% سے زائد رہی۔ 24 گھنٹے میں 49,809 کرونا ٹیسٹ کیے گئے۔ جامعہ کراچی کے شعبہ ICCBS کے سربراہ ڈاکٹر رضا شاہ کہتے ہیں کرونا سے بچاؤ کی دوا تیار کر لی گئی، دوا کے کامیاب کلینکل ٹرائل کا اعلان کرتے ہیں۔ ڈاکٹر اقبال چودھری کہتے ہیں ہمارا بنیادی کام دوا کا کلینکل ٹرائل تھا، دوا کو کووڈ-19 اور دیگر ویرینٹ پر اپلائی کیا اور کامیابی ملی، تمام ملکی اور عالمی اداروں سے منظوری بھی حاصل کی تھی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ سانحہ مری میں 22 افراد کے جاں بحق ہونے کا معاملہ راستوں کی بندش کا سبب بننے والی غیر قانونی تعمیرات کے خلاف آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ اسی بارے میں مزید بتائیں گے بابر ملک۔ مری میں برفانی طوفان سے 22 افراد کی ہلاکت کے باعث وسیع پیمانے پر جو غیر قانونی عمارتیں ہیں، جن کی نقشہ جات منظور نہیں ہیں، جن کی پارکنگ نہیں ہے اور پارکنگ کی جگہ پہ وہ تعمیرات قائم کر رہے ہیں، ان کے خلاف
म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन मरी की जानिब से एक बड़ा ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है और मरी पीसी बोर्बन और सनी बैंक और दीगर बांसरा गली के मुख्तलिफ इलाकों में ये ऑपरेशन किया जा रहा है। हम म्यूनिसिपल ऑफिसर प्लानिंग इनसे बात करते हैं। ये जो जितनी भी इमारतें सील हो रही हैं ज़्यादातर इलीगल बिल्डिंग्स हैं। इनके बिल्डिंग प्लान्स एमसी मरी से अप्रूव्ड नहीं है, जिसकी बेस पे हम इनको सील कर रहे हैं। और दूसरी बड़ी वजह जो है वो पार्किंग का इशू है। जिन बिल्डिंग्स में पार्किंग प्रोवाइड नहीं की गई प्रॉपर, वो भी हम सील कर रहे हैं। आप देख रहे हैं कि इस वक्त उन 22 अफराद के जाबाक होने के वाक़े के बाद मरी में गैर कानूनी तामीरात, तजावज़ात और पार्किंग ना रखने वाली इमारतों, मॉल्स और अपार्टमेंट को सील किया जा रहा है। मरी में बड़े पैमाने पर ऑपरेशन जारी है। आप देखना ये है कि ये ऑपरेशन कितने अरसे तक और जारी रहेगा और इसके ऊपर किस कदर दबाव आ सकता है। सर्विसेज अस्पताल लाहौर में डॉक्टरों की मुबैना गफलत से जान बहक होने वाले मरीज का मामला। यंग डॉक्टर्स ने एमएस ऑफिस का घेराव करके धरना दे दिया। एमएस ने पुलिस बुलवा ली। इंतजामी मामला समेत मरीजों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। हमारे नुमाइंदे हसन हफीज इस वक्त वहीं मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। हसन, आगाह कीजिए। रोज कबल डॉक्टर्स की मुबैना गफलत से जो एक मरीज की डेथ हुई है और वहाँ पर जो है वो इस वक्त जो सूरत हाल है कि जो उसकी डेथ स्लिप पर डेथ सर्टिफिकेट रिसीव डेड लिख दिया गया था, उस पर डॉक्टर्स ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस वक्त जो सूरत हाल है कि यहाँ पर डॉक्टर्स ने धरना दिया। अगर मैं एमएस ऑफिस का एनवायरनमेंट दिखा सकूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तमाम डॉक्टर्स धरना देकर बैठे हुए हैं। इस वक्त आउटडोर बंद है, इमरजेंसी बंद है। उस दिन जो इमरजेंसी चंद घंटे बंद रही वो एमएस साहब की नाअहली है, क्योंकि एमएस साहब घर से ही नहीं आए। एमएस साहब ने उस दौरान 4 घंटे कमरे में डॉक्टर्स मबूस रहे। एमएस साहब ने कुछ भी नहीं किया। जब हमने सेक्रेटरी साहब को एमएस साहब की शिकायत की तो इन्होंने अपनी नाअहली छुपाने के लिए हमारे खिलाफ ही लेटर निकाल दिया। आपका मुतालबा यह है कि इस वक्त ना अस्पताल तबाह बर्बाद कर दिया इस एमएस ने। इन्होंने इमरजेंसी में आए रोज इस तरह के वाकयात हो रहे हैं, तो मेरा ख्याल है कि उसके लिए एमएस साहब को यहाँ से चले जाना चाहिए। यहाँ पर मुतालबा ये है कि एमएस यहाँ पर ना हो। आप देख रहे हैं कि इस वक्त धरना दिया हुआ है। आप क्या समझते हैं कि ये इन्वायरमेंट इस तरह मरीज और इंतजामी मामला डिस्टर्ब हुए हैं, ये कब तक चलता रहेगा? देखिए जी, बात ये मुझे तो ये नहीं पता कि इन्होंने धरना यहाँ पे क्यों दिया हुआ है। बात ये है कि वो जो इंसिडेंस उस दिन हुआ है उसकी इंक्वायरी जो है ना वो चल रही है। वो जब उस इंक्वायरी की रिपोर्ट आ जाएगी, फाइनल हो जाएगा, उसमें पता चल जाएगा कि कौन गलत था कौन सही था। डॉक्टर्स ने धरना दिया, उनका मुतालबा है कि एमएस यहाँ से जाएं, जबकि एमएस का कहना है कि इंतजामी मामला रुके हुए हैं। ये कश्मकश पड़ी, इस कश्मकश की तमाम तर खुमियाजा जो मरीजों को और दीगर इंतजामी मामलात को डिस्टर्ब होते देखा जा सकता है। दूसरी जानिब यहाँ पर पुलिस भी मौजूद है और पुलिस यहाँ पर धरना खत्म करवाने की कोशिश कर रहे हैं। एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे। वेलकम बैक। बराह रास्त ले चलें। इस वक्त स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे हैं। एहतराम करती है। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया। चेयरमैन सेनेट दूसरी जानिब इस्लामाबाद में उस्मान डार तकरीब से खिताब कर रहे हैं। बड़े मयूस थे, ये काफ़ी अरसे से स्ट्रगल कर रहे थे पाकिस्तान में फुटबॉल को प्रमोट करने के लिए, पाकिस्तान में फुटबॉल कल्चर के रिवाइवल के लिए ये काफ़ी सालों से स्ट्रगल कर रहे थे। तो जब मुझे इन्होंने अपना विजन जो इनका मिशन था, जो एक टैलेंट हंट ड्राइव ये करना भी चाह रहे थे, और जब इन्होंने प्रोजेक्ट शेयर किया तो फिर मैंने फैसला किया कि मैं इनको सपोर्ट करूं पाकिस्तान के लिए, मुल्क के लिए। ऑल दो स्पोर्ट्स बराह रास्त तो मेरे कंधों पे नहीं थी एक जिम्मेदारी के तौर पे, लेकिन चूँकि अब एक स्पोर्ट्स ड्राइव और टैलेंट हंट शुरू किया प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के कहने पे हमने कामयाब जवान में, क्योंकि यूथ और स्पोर्ट्स हैंड्स इन ग्लव्स लाजम मलजूम है। ये मैं समझता हूँ कि यूथ स्पोर्ट्स के बगैर अधूरी है और स्पोर्ट्स यूथ के बगैर अधूरी है। तो इसलिए ये कम्बिनेशन था जिसके लिए फिर हमने फैसला किया कि हम इनको पूरा फैसिलिटेट करेंगे। और मुझे खुशी है कि आज हम उसका आगाज़ करने जा रहे हैं जिसकी हम बहुत अरसे से तैयारी कर रहे थे। लेकिन फ़ुटबॉल के लिए एक मेरी इमोशनल फीलिंग्स भी मैं आपके कौम के सामने रखना चाहता हूँ। ख़ास तौर पे ये जो 12 गेम्स हैं, मैं इस पे ख़ास तौर पे फ़ुटबॉल पे भी काम करना चाहता हूँ, चूँकि वो घर मेरे अपने घर की वो स्टोरी है। जैसे शुएब ने अपनी एक फ़ुटबॉल से स्टोरी बताई कि पिक्चर के लिए इन्होंने फ़ुटबॉल पकड़ा और ये लोग भी फ़ुटबॉल खेलते थे। मेरा 12 साल का बेटा और फुटबॉल लवर पिछले 2 सालों में मैं देख रहा था, वो इतना ज़्यादा पैशनेट है फुटबॉल के बारे में, और मैं उसे देखता भी हूँ खेलते हुए। मैंने कोशिश भी की 1-2 क्लबों में वो खेले,
اور اس کی جو باڈی موومنٹ ہے، جس طرح وہ کھیلتا ہے، اور مجھے فیلنگس تھی کہ شاید یہ کچھ بن جائے گا فٹ بال میں. لیکن مجھے ایک دن بڑی مایوسی ہوئی. وہ گھر آیا اور اس کے ہاتھ میں کرکٹ بیگ تھا پکڑا ہوا. ڈرائیور کے ساتھ گیا کرکٹ کا سارا سامان لے کے، تو گھر آ گیا اور مجھے آگے کہتا ہے بابا میں نے فیصلہ کیا، میں نے وزیر اعظم معاون خصوصی عثمان ڈار تقریب سے خطاب کر رہے تھے. آگے بڑھتے ہیں. پیپلز پارٹی نے لانگ مارچ کے حوالے سے انتظامی کمیٹی تشکیل دے دی. کمیٹی میں یوسف رضا گیلانی، راجہ پرویز اشرف، نیر بخاری، قائم علی شاہ، انور سیف اللہ اور صادق عمرانی شامل ہیں. کمیٹی پیپلز پارٹی کے لانگ مارچ کے انتظامی امور دیکھے گی. سعید غنی کہتے ہیں بلدیاتی الیکشن میں ہار کا خوف ایم کیو ایم، تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کو کھائے جا رہا ہے. یہ کراچی کے لوگوں کے جذبات سے کھیل کر نفرت کی سیاست کو ہوا دینا چاہتے ہیں، لیکن پیپلز پارٹی کسی کو شہر کا امن برباد کرنے نہیں دے گی. وفاقی وزیر علی زیدی سے پی ٹی آئی رہنما غوث علی شاہ نے ملاقات کی. علی زیدی نے گھوٹکی سے کراچی تک مارچ کے حوالے سے تفصیلات سے آگاہ کیا. علی شاہ کا مارچ کی بھرپور حمایت کا اعلان. علی زیدی نے کہا کہ سندھ میں زرداری مافیا کا خاتمہ ہماری اولین ترجیح ہے. 27 فروری کو ہر صورت گھوٹکی سے کراچی مارچ کریں گے. مارچ سندھ کے نااہل حکمرانوں کے ایوانوں میں ہلچل مچا دے گا. کالے بلدیاتی قانون کے خاتمے تک تحریک جاری رہے گی. ایک ہفتے بعد بہت بڑا مارچ کریں گے، جس کے بعد سی ایم ہاؤس کی جانب جائیں گے. جماعت اسلامی کے رہنما حافظ نعیم الرحمان نے اعلان کر دیا. کہتے ہیں وفاق اور صوبائی حکومتوں کا رویہ کراچی سے ایک جیسا ہے. دھرنا اور کارنر میٹنگز جاری رہیں گی. کام تھا کہ وہ احتجاج کرتے، انہوں نے 1.5 مہینے میں ایک جوائنٹ مظاہرہ کر لیا. کاش کہ سندھ کی اپوزیشن جو وفاق میں حکومت میں ہے وہ اس بل کے حوالے سے کوئی کردار ادا کرتی. وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت کے رویوں میں کراچی کے ساتھ سلوک میں کوئی فرق نہیں ہے. وفاقی حکومت نے جو ہماری مردم شماری ہے چھرا چلا دیا ہے. پیپلز پارٹی تو انجوائے کرتی ہے اس بات پہ کہ یہ کام پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم کر رہی ہے. ہم نے کل فیصلہ کیا ایک ہفتے میں شہر کراچی میں 2000 کارنر میٹنگز کریں گے. دھرنا بھی چلتا رہے گا. ایک ہفتے کے بعد ہم ایک بڑا مارچ رکھیں گے. ہو سکتا ہے کہ ہم سی ایم ہاؤس کی طرف جائیں. یہ دھرنا یہ ختم ہونے والا نہیں ہے. پی ایس پی کے سربراہ مصطفیٰ کمال کے پیپلز پارٹی پر الزامات. کہتے ہیں سندھ میں جو بولے اس کا قتل ہو جاتا ہے. وفاق کو بتا رہا ہوں پیپلز پارٹی نے سندھ کو اپنی جاگیر بنا لیا ہے. خاموشی سے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں سے پاکستان کا لفظ مٹا دیا گیا. خبر یہ کہ ایم کیو ایم کا وزیر بلدیات سندھ ناصر حسین شاہ کو خط میں کیا لکھا گیا ہے، بتائیں گے رافع حسین. بتائیے رافع. جی بالکل، ایم کیو ایم نے حلقہ بندیوں پہ اعتراضات اٹھائے ہیں اور انہوں نے وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ اور الیکشن کمیشن کو مراسلہ ارسال کیا ہے اور 11 اعتراضات کراچی کی حد بندیوں پر اٹھائے گئے ہیں. مراسلے میں کہا گیا ہے کہ حلقہ بندیوں میں سندھ حکومت نے کوئی طریقہ کار نہیں اپنایا ہے اور کہیں ٹاؤن سب ڈویژن، کہیں یونین کمیٹی اور کہیں مردم شماری کے چارجر اور سرکل کی بنیاد پر بنائے گئے ہیں. خط میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ٹاؤن اور یوپیز کی حد بندی میں لوکل گورنمنٹ ایکٹ کے خلاف ورزی کی گئی ہے اور ٹاؤن میونسپل کارپوریشن کا نوٹیفیکیشن جاری ہونے سے پہلے علاقہ مکینوں کے نہ ہی اعتراضات طلب کیے گئے ہیں اور نہ ہی انہیں سنا گیا ہے. اس کے ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ عوام اپنے حلقہ بندیوں سے کیسے واقف ہوں گے. سندھ حکومت نے کچھ نہیں بتایا ہے اور ملی میں اور انگی ٹاؤن میں جو حلقہ بندیاں کی ہیں وہ خلاف ورزی ہے. شکریہ رافع. کچھ مزید خبریں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. گجرانوالہ کی انسداد دہشت گردی عدالت میں پریانتھا کمارا قتل کیس میں شامل تفتیش 79 ملزمان کو عدالت میں پیش کر دیا گیا. پولیس کے مطابق عدالت نے تمام ملزمان کا مزید 14 روزہ جسمانی ریمانڈ دے دیا. ملزمان کو 31 جنوری کو دوبارہ عدالت میں پیش کیا جائے گا. لاہور کے شیخ زاد اسپتال سے 17 برس کی لڑکی کو اغوا کر لیا گیا. مغویہ کے والد کی مدعیت میں اغوا کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا. مدعی کے مطابق بیٹی ڈاکٹر کو چیک اپ کرانے کمرے میں گئی اور وہ باہر بیٹھا رہا. جب لڑکی واپس نہ آئی تو تلاش کیا لیکن کوئی سراغ نہ لگ سکا. پولیس نے مغویہ کی تلاش شروع کر دی. اور ملک میں بارش اور برف باری کا نیا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. زیارت میں موسم سرما کی تیسری برف باری ہوئی. سوات، مالم جبہ، کالام اور قبل میں بھی برف باری سے پہاڑ سفید ہو گئے. کوئٹہ، ہرنائی، تربت اور گرد و نواح میں بارش سے سردی میں اضافہ ہو گیا.
बात PSL 7 की, जिसके लिए कराची किंग्स की तैयारियां तेज। NB स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स कराची में भरपूर ट्रेनिंग जारी है। गैर मुल्की कोचेस ने कैंप ज्वाइन कर लिया। कराची किंग्स के सदर वसीम अकरम भी खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस मॉनिटर कर रहे हैं। मजीद जानते हैं ERY न्यूज़ के नुमाइंदे अली हसन से। जी अली। पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 7 के आगाज में कम वक्त रह गया है और कराची किंग्स ने भरपूर अंदाज से तैयारियां शुरू कर दी हैं। नेशनल बैंक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में कैंप का दूसरा दिन है और तमाम तर खिलाड़ी जो कि लोकल्स हैं वो भरपूर अंदाज से ट्रेनिंग में मसरूफ हैं। बैटिंग, बॉलिंग, फील्डिंग हर शोबे में जो है खिलाड़ी जान लगा रहे हैं क्योंकि सबका एक ही मकसद है PSL 7 जीत के दिखाना। खास बात यह है कि गैर मुल्की कोचेस डगी ब्राउन और पीटर मॉरिस ने भी कैंप ज्वाइन कर लिया है और अपने एक्सपीरियंस से वो खिलाड़ियों को फायदा देते हुए दिखाई देते हैं। क्रिकेट लेजेंड वसीम अकरम जो कि कराची किंग्स के सदर भी हैं, वो फास्ट बॉलर्स की परफॉर्मेंस को ऑब्जर्व कर रहे हैं और उन्हें टिप्स दे रहे हैं किस अंदाज से बॉल करनी है ताकि गिल्लियां जो है जल्द से जल्द उड़ाई जा सकें। मोहम्मद आमिर भी भरपूर अंदाज से बॉलिंग कर रहे हैं। उमैद आसिफ ने कल रात जो है स्क्वाड को ज्वाइन किया था और आज वो भी कैंप का हिस्सा बने हुए हैं। फॉरेन प्लेयर्स जो हैं वो अनकरीब टीम को ज्वाइन कर लेंगे, जबकि बाबर आजम जो हैं आइंदा चंद रोज में टीम का हिस्सा बनेंगे। जी। मारूफ अदाकार रशीद नाज 73 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए। रशीद नाज 9 सितंबर 1948 को पेशावर में पैदा हुए। उन्होंने बेशुमार फिल्मों और ड्रामों में अदाकारी के जौहर दिखाए। 1971 से पश्तो ड्रामों से फ़नी करियर का आगाज़ करने वाले रशीद नाज उर्दू ड्रामों और फिल्मों में भी कामयाब हुए। रशीद नाज ने दश्त, खुदा ज़मीन से नहीं गया नहीं है, इनकार, अनोखी गुलाम गर्दिश, दूसरा आसमान, नामूस, पत्थर, आन समेत दीगर ड्रामों में अपनी जानदार अदाकारी से शायकीन के दिल जीते और अब उनकी नमाज जनाजा भी अदा कर दी गई है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना है। हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arynews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।